बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे। आज हम आपको बहुत ही प्यारा और बहुत ही अच्छा सा डिज़ाइन बताएंगे। वो हम ये फ्रिल बनाएंगे। इसकी ये मर्जी मार्केट में आम मिलती है और ये मैंने लूप्स बनाए हैं। तो पट्टियों के साथ मैं बनाऊंगी पंचे को। सबसे पहले हम लंबाई लेंगे। हमारी लंबाई है 7 इंच और 1 इंच हम इसका छोड़ेंगे और 2 इंच का हम ये डिज़ाइन बनाएंगे। 3 इंच हम छोड़ेंगे और 34 इंच हम लंबाई रखेंगे। अब मैंने ये 3 इंच का चौड़ाई में लिया और पाजे की लंबाई जितनी मेरी है वो मैंने ले ली। अब हम ये जो पट्टी की इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसे इस तरह से हम लगाएंगे। ये तकरीबन मैं 1.5 इंच की ये पट्टियाँ काटूंगी और फिर मैं आपको बताऊंगी किस तरह मैंने लगानी है। ये देख, इस तरह से ये मैं पट्टियाँ सब पट्टी बना लेती हूँ। ये देखिए, मैंने पट्टी को इस तरह से इस्त्री से तय लगा ली है और इसके ऊपर हम ये सिलाई लगाएंगे। इस तरह से इसे आधा इंच अंदर की तरफ रखेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगाते जाएंगे। ये एक साइड पे मैंने लगा लिया। अब मैं दूसरी साइड पे भी इसी तरह लगाऊंगी। इसके सामने हम लगाएंगे। ये मैंने इस्त्री से कपड़े की तय लगाई है। इसके ऊपर हम इस तरह रखेंगे, आधा इंच अंदर की तरफ रख के सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे 1 इंच का निशान लगाएंगे। आधा इंच अंदर की तरफ रखेंगे। फिर 1 इंच का निशान लगाएंगे। इस निशान के साथ रखेंगे। आधा इंच अंदर की तरफ रखेंगे। फिर 1 इंच का निशान लगाएंगे। इसी तरह ये सारी इस तरह लगा लेंगे सारे। निशान लगाते जाएंगे और इसे इस तरह से लगाते जाएंगे। ये देखिए, ये मैंने बना लिया। अब हम इसमें ये लूप्स लगाएंगे।
یہ دیکھیے میں نے لوپس لگا لیے، یہ تیار ہو گیا ہمارا۔ اب ہم اسے پانچے کے ساتھ اٹیچ کرتے ہیں۔ سیدھی سائڈ اس کی لیں گے اور اسے اس طرح سے اس کے اوپر رکھیں گے اور اس کی سلائی پہ سلائی لگائیں گے۔ سلائی لگا لی ہے، اب ہم اس کے نیچے فریل لگائیں گے۔ فریل میں عام کپڑے کی بنا سکتے تھے، میں آپ کو ایک آسان اور جلدی بنانے کا طریقہ بتاتی ہوں۔ جو ہماری آج بچیاں نئی ہیں ان کے لیے یہ فریل بہت آسان اور ایزی بنے گی۔ یہ جو بنی مارکیٹ میں سے مغزی ملتی ہے وہ لے لو اور اسے اس طرح سے اس کو جو ڈوری ہے اسے نکال دو۔ بڑی ایزیلی یہ نکل جاتی ہے اس طرح سے۔ اب اس ڈوری کو ہم علیحدہ کر لیتے ہیں۔ اب ہم استری کی مدد سے اسے سیدھا کر لیں گے۔ اس طرح سے ہم اسے سیدھا کر لیں گے اور یہ ہماری پٹی 1 انچ کی پٹی بن جائے گی اور اسے بہت آسانی سے فریل بنے گی۔ یہ دیکھیے میں نے سیدھی کر لی ہے، پریس کر لیا۔ اب ہم اسے اس طرح سے چونٹے ڈالتے جائیں گے اور اوپر سلائی لگاتے جائیں گے۔ اب ہم یہ کپڑا لگائیں گے اس کے ساتھ۔ اس طرح رکھیں گے۔ اور اس سلائی پہ ہم سلائی لگائیں گے۔ فریل لگا کر یہ میں نے کپڑا لگا لیا اس طرح سے۔ یہ ہمارا ڈیزائن مکمل ہو گیا۔ اتنا نائس اور پیارا بنا ہے۔ پسند آئے تو لائک کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اللہ حافظ۔